बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप खैर आफियत से होंगे। आज मेरा एक दोस्त है, उसने मुझे ना एक किताब दी है और उन्हें पता है कि मेरी कोर्स जॉन्स की है, वो ख़ान है और उससे बिलोंग करती है किताब। और बहुत कुछ हिस्ट्री के बारे में मैंने उस किताब में पढ़ा है और मैंने कहा कि यार ये तो कुछ चीज़ें जौन सी थी वो मुझे आइडिया नहीं था, जिस चीज़ का इल्म नहीं था, तो मुझे बहुत खुशी हुई है वो सुन के। और मैंने ये किताब पढ़ी है और उसको रीड किया और मैंने कहा कि चलें मैं उसके बारे में भी, कई लोगों को नहीं पता होगा, और जिसे शजर नस्ब कहते हैं, और उसके बारे में मैं आपको आज वीडियो बनाऊं और मैं बताऊं अपने मेरे जो अजीज़ मेरे भाई होते हैं, जो इनका आपस में कोई भी किसी भी महफिल में बैठे होते हैं, तो शजर नस्ब का इल्म होना बहुत ज़रूरी होता है। उससे ये होता है कि आपके कबीले का बैकवर्ड एरिया सारा जो सा A to Z है ना, उसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। जी, तो मैं शुरू करता हूँ। फ़ारसी में पश्तून, मकामी ज़ुबान में पख्तून और उर्दू में पठान, ये कौम दुनिया भर में फैली हुई एक गैरतमंद कौम के तौर पर गर्दानी जाती है, जिनमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत अव्वल नंबर पर हैं। दुनिया में पश्तून अपनी वफा और गैरत के नाम से जाने जाते हैं। लफ्ज़ पश्तून का मतलब होता है गैरत और वफा वाला और अपने इज़्ज़त और दीन पर मर मिटने वाला। पश्तूनों ने क़याम पाकिस्तान में भी भरपूर हिस्सा लिया। पश्तून की इस्लाह अमूमन पठान और अफगान पश्तो बोलने वाले कबाइल के लिए इस्तेमाल होती है। बाज़ औक़ात पठानों और अफगानों के दरमियान इम्तियाज़ भी किया जाता है, लेकिन ये सारे पठान ही कहलाते हैं। बाज़ इनमें काफ़ी फ़र्क भी करते हैं और पठान, पश्तून और अफगान को अलग अलग कबीलों से तस्वुर करते हैं और इन नामों की वजह तस्मिया और तारीख़ अलग अलग बयान करते हैं। बहरहाल मैं बहैसियत मजमूई इन सब का तज़किरा करने में ही आफ़ियत समझता हूँ, क्योंकि ज़्यादा तफसील में गया तो बात बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। आपने कुरान पाक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ा होगा। एक मौके पर उन्होंने एक पत्थर पर अपना आसा मारा तो 12 चश्मे फूट पड़े कि हर चश्मा बनी इसराइल के 12 कबीलों के अलग अलग था। तो तारीखदान यहाँ से ही इनकी तारीख शुरू करते हैं। इसराइल की एक रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक पश्तून या पठान यहूदी नस्ल हैं और इनका ताल्लुक बनी इसराइल के 10 गुमशुदा कबाइल से है, क्योंकि इस वक्त जितने भी यहूदी हैं वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के 2 कबीलों से ताल्लुक रखते हैं, जबकि बकिया 10 अपना मजहब तब्दील कर चुके हैं या इनका कोई पता मालूम नहीं हो रहा। इन 10 कबाइल को इसराइल की तबाही के बाद फतहैन ने जिला वतन कर दिया था, जिसके बाद रफ्ता रफ्ता ये लोग ईरान, फिर अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हो गए। जबकि जोश अल्टस में सूबा सिंध की कदीम बंदरगाह दीबल के बारे में बताया गया है कि ये बंदरगाह यहूदी ताजरों की बहुत बड़ा मरकज़ थी। बनी इसराइल के ताजर ज़माने कदीम में बजरिया बहरी जहाज़ सिंध और बलोचिस्तान की बंदरगाहों पर आते रहे, इसलिए इन दोनों सूबों के बिश्तर शहरियों और बंदरगाहों में यहूदियों के तजारती मरकज़ और इबादत गाहें कायम हो गई थीं, जिसकी वजह से ज़माना कदीम में पाकिस्तान के बाज़ इलाकों में यहूदियत के मानने वाले भी बड़ी तादाद में मौजूद थे। इसराइल में 12 कबाइल आते थे, जिन्हें बनी इसराइल के इज्तिमाई नाम से पुकारा जाता था। कहा जाता था कि सिर्फ 2 कबाइल आज के यहूदी तौरीयत पर अमल करते हैं, जबकि बाकी अब 10 कबाइल तौरीयत को तस्लीम नहीं करते, लेकिन ये भी बनी इसराइल का हिस्सा थे। आज का शुमाली इसराइल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 800 साल निन्वा की शौरिया कौम ने फतह कर लिया था, जबकि जोडा के नाम से मौसम जनूबी इलाका पर सदियों के बाद बाबल से आने वाले हमला आवरों ने कब्जा किया। जब बाबल के फरमा रवा बख्त नसर ने यरूशलेम मौजूदा फ़लस्तीन पर कब्जा करके इसराइल बादशाहियत की ईंट से ईंट बजा दी, तो बनी इसराइल के बहुत से कबीले भागकर ईरान फारस के करीब गौर के पहाड़ों में जा बसे और फिर यहाँ से दीगर खतों पर फैल गए। हजारों साल से दुनिया में ज़माने कदीम के गुमशुदा यहूदी कबाइल के बारे में गर्दिश करने वाली दास्तानों के मुताबिक इथोपिया में आबाद फलाशा यहूदियों और अफगानिस्तान, मशरकी ईरान और पाकिस्तान के पश्तून कबाइल को इन यहूदियों की नस्ल समझा जाता है। पश्तून अफगानिस्तान में सबसे बड़ा नस्ली ग्रुप और पाकिस्तान में दूसरा बड़ी नस्ली ग्रुप है। खुद बाद अफगानों का भी ये दावा है कि इनके आबा अजदाद का ताल्लुक कदीम ज़माना के यहूदियों से था, जबकि अफगानिस्तान के आखिरी बादशाह ज़ाहिर शाह मरहूम बरमला ये इकरार करते हैं कि इनका ताल्लुक बनी इसराइल के बिन यमीन कबीले से है। इस तरह पाकिस्तान और अफगानिस्तान की नस्ल आबादी यहूदी कबीले के पिछड़े बहन भाइयों पर मुश्तमिल है। इनके मुसलमान होने के बारे में तारीख से ये पता चलता है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक कुरैश सरदार खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु इन लोगों के पास रसालत की खबर लेकर आए और इस खबर की तहकीक के लिए कैस नामी शख्स की क़यादत में चंद सरदारों का वफद उनके साथ मक्का रवाना हो गया। ये कबाइली सरदार बहैसियत मेहमान जबकि मक्का पहुंचे तो वहां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के बाद इस्लाम कबूल कर लिया, जबकि फतह मक्का की मोहन जोई में भी
یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمرکاب رہے۔ ان سرداروں کو واپسی پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تحفے طوائف بھی دیے اور اس وفد کے امیر کیس کا اسلامی نام عبد الرشید رکھ دیا، جبکہ اسے بہتان یا بطان کا لقب بھی عطا کیا، اور پھر یہی لفظ بگڑ کر پٹھان بن گیا۔ افغانوں کی روایت کے مطابق بھی امیر کیس کا نام عبد الرشید خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا اور فرمایا کہ ان کی نسل اسلام پر اس قدر مضبوط سے کاربند ہوگی کہ جس طرح کشتی کا بطان ہوتا ہے، اور پھر یہی لقب بعد میں زبان کے تغیرات کے باعث پٹھان بن گیا، جبکہ لفظ پختون کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ بخت نصر کے ظلم سے بھاگ کر فارس ایران میں پناہ لینے والے قبائل میں سے ایک قبیلے کا نام بنی پخت تھا، جس سے تعلق رکھنے والے کو رفتہ رفتہ پختون کہا جانے لگا۔ اہل ایران انہیں افغان کہتے ہیں، جس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ جب بخت نصر نے ان لوگوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا تو یہ لوگ اس ظلم کے خلاف و آخان کرتے رہے، اور ایک بات یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ افغان سلیمان علیہ السلام کے ایک بیٹے کا نام تھا اور ان کی جنات کی زبان سے پیار ہو گیا تھا، تو انہوں نے اپنے والد حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ آپ جنات کو کہیں کہ مجھے اپنی زبان سکھائیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی درخواست قبول کی اور جنات کو حکم دیا کہ افغان کو جنات کی زبان سکھائی جائے۔ وہ زبان بعد میں پختونوں کے نام سے مشہور ہو گئی۔ بعض مورخین کے مطابق پٹھان آریاں یا یونانی نسل سے ہیں۔ بعض مورخین کے مطابق پٹھان آریائی یا یونانی نسل سے ہے، اور بعض کے نزدیک یہ کیس عبد الرشید کی اولاد ہے، جبکہ تیسرے نظریے کے مطابق ان کا تعلق بنی اسرائیل کے گمشدہ قبائل سے خود ہے خود کو کیس عبد الرشید کی اولاد سمجھنے والوں کا نظریہ ہے کہ مکہ میں قیام کے دوران حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اپنی صاحبزادی ان کے مورث اعلیٰ کے نکاح میں دے دی تھی، جنہیں وہ ہمراہ لے کر اپنے وطن واپس آیا، اور پھر انہوں نے یہاں اپنی بقیہ زندگی اسلام کی ترویج و اشاعت میں صرف کر دی۔ اس طرح کیس عبد الرشید کی اولاد پٹھان کہلاتی ہے، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خود کیس عبد الرشید کا تعلق بھی بنی اسرائیل کے بادشاہ ساؤل حضرت طالوت کی 37ویں پشت سے تھا۔ اس طرح آخری دونوں نظریات کی روشنی میں ان کا تعلق بنی اسرائیل سے ہی بنتا ہے۔ سب سے بڑی عجوبہ خیز بات یہ ہے کہ ان میں یوسف زئی یوسف کے بیٹے، داؤد خیل داؤد کے بیٹے، موسیٰ خیل موسیٰ کے بیٹے، اور سلمان خیل سلمان کے بیٹے سمجھے جاتے ہیں، لیکن اس کی تصدیق کرنا بہت مشکل ہے کہ موسیٰ خیل داؤد خیل یوسف زئی سلیمان خیل وغیرہ کا قدیم پس منظر کیا ہے۔ بہرحال اس تاریخ میں اتنی باتیں شامل ہو چکی ہیں کہ اصل حقائق کی تصدیق لگ بھگ ناممکن سی ہو گئی ہے کہ کون سی بات درست ہے اور کون سی بات جھوٹ ہے۔ بہرحال ہندوستان والے انہیں پٹھان کہتے ہیں، جبکہ پاکستان انہیں پٹھان اور پشتون ایرانی افغان کہتے ہیں، مگر یہ خود کو پختون کہتے ہیں۔ یہ لوگ اس وقت متعدد قبائل کا مجموعہ بن چکے ہیں، جبکہ ان قبائل کی ہزارہ شاخوں کی متعدد ذیلی شاخیں بھی ہیں جو اشخاص یا علاقے سے منسوب کی گئی ہیں۔ افغانوں یا پٹھانوں کے کئی اوصاف عربوں سے ملتے جلتے ہیں۔ عرب قوم مہمان نواز، بہادر اور اہل قلم ہونے کے ساتھ ساتھ دوسروں قوموں سے بھی اتنی جلد مرعوب نہیں ہوتی تھی۔ ان چند اوصاف کے علاوہ کوئی اور اوصاف عربوں کے اندر زمانہ جاہلیت میں نظر نہیں آتے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہی چند اوصاف افغان یا پٹھان قوم میں بھی اس شدت کے ساتھ پائے جاتے ہیں، جبکہ ان کی بیشتر چیزیں یہودیوں سے بھی ملتی جلتی ہیں۔ نسلی طور پر دونوں اپنے آپ کو دنیا کی بہترین قوم تصور کرتے ہیں، مذہبی طور پر سخت ہیں اور سر پر ٹوپی رکھنے کا رجحان بھی عام ہے، جبکہ اس کے علاوہ بھی کئی رسم و رواج مشترک ہیں۔ ذہن میں رہے کہ پشتونوں کا یہودی نسل سے ہونا قابل فخر بات ہے، نہ کہ موجب توہین، کیونکہ یہودی نسل ہونا تو شاید تب اس قوم کے لیے توہین کا موجب ہوتا جب وہ سیدنا انبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لاتے۔ یہ تو ان کی غیرت کی بلندی اور ایمان کی عظمت کا نشان ہے کہ یہودی النسل ہوتے ہوئے بھی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، کیونکہ یہ وہی آخری نبی ہیں جن کے اوصاف تورات و انجیل میں مذکور ہیں، اور جن کی وجہ سے ہی اہل کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نجات دہندہ کے طور پر منتظر بھی تھے۔ لیکن بعد میں انہوں نے موض اس جلن اور حسد کی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا کہ ان کا تعلق بنی اسرائیل سے نہیں تھا۔ بنی اسرائیل کی طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا یہ انکار دلائل پر نہیں بلکہ نسلی منافرت اور حسد انات پر مبنی تھا۔ تو یہ پشتونوں کے لیے قابل فخر بات ہے کہ یہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حواری بھی ہیں اور آخری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہی بھی ہیں۔ میرے ویورز، ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کیجئے اور سبسکرائب کیجئے اور
بیل کے آئیکن پہ ضرور پریس کیجیے گا. اس سے آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیو بآسانی ملتی رہے گی. شکریہ. السلام علیکم.